अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन, मैं शुरू में और एंड में जो दुआएं वगैरह करती हूँ वो आप ख़ुद करेंगे। मैं आपको सिर्फ़ आउज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह के फ़ौरन बाद मैं दर्स पे आऊँगी। मेरी कोशिश है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सीखें, दुआएं आप ख़ुद कर लिया करें। तो आइए तजवीज़ लेते हैं। ये दो आयत हैं आज हमारी सूरह बकरा की, आयत नंबर 97 और 98। तो देखिए इसको। खुल खुल मन काना इख्फा का कायदा है, और काना कहना है, काना नहीं कहना, ठीक है। मन काना अदुवल्ली इदगाम यार मालूम बिला गुन्ना का कायदा। अदुवल्ली जिबरीला बा में कलकला जिबरीला फ़इन्नहु, ये शद जो है इसको दबा के और इसके ऊपर थोड़ा सा टाइम दे के फ़इन्नहु कहेंगे तो वो दुरुस्त नहीं होगा। फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका क़ाफ क़ल और फिर काफ क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह, अल्लाह कलाम बारी। मुसद्दिक़ल लिमा इदगाम यरमलून बिला गुन्ना बैना यदैहि वाहुदन व इदगाम यरमलून बागुन्ना। ये या जो है ये नहीं पढ़ी जाएगी, ये या भी नहीं पढ़ी जाएगी क्योंकि ऊपर जज़म नहीं लिखी हुई। सिर्फ ये दो ज़बरें इधर से पढ़ी जाएंगी और इधर से रा के ऊपर खड़ी ज़बर पढ़ी जाएगी। ये दोनों याएँ नहीं पढ़ी जाएंगी। आपको बताया हुआ है जिस या और वाव के ऊपर जज़म ना हो वो पढ़ी नहीं जाती। वाहुदन व बुशरा लिलमुमिनीन मन काना, फिर इख्फा का कायदा मन काना। और ये देख लें काना को किस तरह अदा करना है आपने। काना अलिफ की आवाज़ बारीक होती है, काना, और ये साथ जो काफ है इसकी वजह से, और जैसे ज़ालिका काना क़ाला, ये इस तरह आपने लफ्ज़ पढ़ने होते हैं। काना अदुव्वल्लिल्लाहि इदगाम यार मलून बिला गुन्ना का कायदा है। इस नून तनवीन को आपने लाम के अंदर मुदगम करना है लेकिन गुन्ना के बगैर करना है। व मलाइकतिही व रुसुलिही व जिबरीला व मीकाला, ये वो काला नहीं है, ये है काला व मीकाला फ़इन्नल्लाह अल्लाह कलाम पुर फ़इन्नल्लाह अदुव्वुल लिलकाफ़िरीन ये इदगाम यरमलून बिला गुन्ना गुन्ना के बगैर इदगाम करना है आपने। अदुव्वुल लिलकाफ़िरीन, और काफिरीन या इस तरह की कोई चीज़ नहीं करनी आपने। अदुव्वुल लिलकाफ़िरीन। आइए तर्जुमा लेते हैं। हाँ जी, पीछे बात चल रही थी, यहूद की ही बात हो रही है। एक मुस्तशरिक की मुझे बात याद आ गई। यहाँ एक मुस्तशरिक जो है वो इतराज़ करता है कुरान पे, कहता है कि सारा कुरान जो है उसके ऊपर बनी इसराइल ही तो फैले हुए हैं, बनु इस्माइल तो कहीं नज़र नहीं आते। तो उन बेवकूफ़ों को ये नहीं पता कि बनु इस्माइल की तो ये किताब है, इस्माइल की औलाद पर तो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो ये आखिरी किताब नाज़िल हुई है। उस किताब में वो जो गुज़री हुई कौमें थीं इनके हालात अहवाल बताए जा रहे हैं, उनको तारीख़ से आगाह किया जा रहा है, उनको इल्म दिया जा रहा है और उन्हें बताया जा रहा है कि वो उन्हें मुतनब्बे किया जा रहा है कि वो जो कौमें तबाह हुई उनकी ये हालतें थीं, ये उनकी खसलतें थीं, और आप इस तरह की बातों से आप मुतनब्बे रहना और आप इस तरह के अमाल व अफ़आल ना करना। ये उस मुस्तशरिक के सवाल का जवाब है। तो अब यहाँ पे है, ये पीछे चल रहा था कि वो जो बनी इसराइल हैं वो कहते हैं कि हम नहीं जन्नत में जाना है, किसी और ने नहीं जाना। कभी कहते हैं हम चांद दिन दोज़ख में रहेंगे फिर निकल आएंगे, कभी कहते हैं कि जन्नत है ही हमारे लिए, दुनिया में से कोई और इंसान जन्नत में नहीं जाएगा। उनकी इन काजबहसियों का जो है वो ये जवाब था कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनसे कहो कि फिर वो अगर उन्होंने जन्नत में ही जाना है तो फिर वो मौत की तमन्ना करें।
لیکن وہ موت کی تمنا ہرگز نہیں کریں گے. وہ اگر 1000 سال بھی عمر پائیں گے تو بھی وہ ان کو دوزخ سے نہیں بچا سکے گی. اب یہ دیکھیں ان کی اگلی کج بحثی اور کج حجتیں دیکھیں کس طرح کی لاتے ہیں، کس طرح کی بحثیں فضول کرتے ہیں. اب یہ کیا کہا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے، من کانا جو کوئی ہوا عدوً دشمن لی جبریلا جبریل کا، فإنہ پس وہ ہے نزلہ اتارتا ہے اس کو علی قلبی کا آپ کے دل، آپ کے قلب مبارک پر، بإذن اللہ اللہ کے حکم سے. اب یہاں پہ کیا تھا، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اچھا آپ کے اوپر وحی لے کر کون آتا ہے؟ آپ نے فرمایا حضرت جبرائیل امین. آپ نے فرمایا بس یہ اگر جبرائیل فرشتہ آپ کے اوپر کوئی وحی لے کے آتا ہے نا تو پھر تو ہم اس کے اوپر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، کیونکہ جبرائیل ہمارا دشمن فرشتہ ہے. یہ جب بھی لایا ہمارے اوپر عذاب لایا، اپنے کرتوت نہیں دیکھے کہ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے عذاب آتا تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ جبرائیل فرشتہ ہمارا دشمن ہے، اس کا اگر یہ جبرائیل وحی لاتا ہے تو اس کے اوپر ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، کیونکہ یہ تو جب بھی لایا ہمارے لیے عذابوں کا حکم لایا. اب ان کا جواب دیا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جا رہا ہے کہ ان کو یہ کہیں کہ من کانا عدو لجبریل، تو جو کوئی جبرائیل کا دشمن ہوا فإنہ نزلہ علی قلبک بإذن اللہ، تو وہ آپ کے قلب مبارک پر تو اللہ کے حکم سے نازل ہوتے ہیں. مصدقاً تصدیق کرتے ہیں، لما بین یدیہ جو ان کے ہاتھوں میں ہے، یعنی جو وہ کتاب ان کے پاس ہے نا اس کی وہ تصدیق کرتے ہیں. وہدن اور پھر ہدایت لے کے آتے ہیں. وہ یہ ہدن ان کی طرف بھی جا رہی ہے، ہماری طرف بھی آ رہی ہے. وہ اس کتاب میں بھی ہدایت ہے، وبشریٰ للمؤمنین اور مومنوں کے لیے خوشخبریاں، اور یہ جو کتاب ہے اس کے اندر بھی ہدایت اور مومنین کے لیے خوشخبریاں ہیں. من کان عدوا للہ، جو یعنی کہ جو جبرائیل کا دشمن ہوا تو وہ پھر اللہ کا بھی تو دشمن ہوا نا. من کان عدوا للہ، جو کوئی دشمن ہوا اللہ کا، اصل میں تو اللہ کے ساتھ دشمنی ہے نا. اللہ کی کتاب پسند نہیں، اللہ کا رسول پسند نہیں، اللہ کا فرشتہ جبرائیل پسند نہیں، اصل دشمنی تو اللہ کے ساتھ ہے. تو اب ان کا جواب کیا دیا جا رہا ہے؟ من کان عدوا للہ، جو کوئی دشمن ہوا اللہ کا، و ملائکتہ اور اس کے فرشتوں کا، و رسولہ اور اس کے رسولوں کا، و جبریل اور جبرائیل کا، و میکالا اور میکائیل کا، فإن اللہ عدو للکافرین. تو بس لب لباب اس بات کا جو ہے نچوڑ، اس بات کا اخذ یہ ہے کہ فإن اللہ عدو للکافرین، تو پھر اللہ ایسے کافروں کا، کافر کون ہوتے ہیں؟ انکار کرنے والے. اتنی ہستیوں کا انکار کر رہے ہیں، اللہ کا، اس کے فرشتوں کا، اس کے رسولوں کا، اس کی کتابوں کا. تو جو اتنی چیزوں کے انکار کرنے والے ہوں گے، اصل دشمنی تو اللہ کے ساتھ ہے. تو پھر اللہ کہہ رہا ہے فإن اللہ عدو للکافرین، تو بے شک اللہ کافروں کا دشمن ہے. اللہ تعالی ہمیں اس طرح کی باتوں سے بچائے. ہم بنو اسماعیل ہیں، بنی اسرائیل نہیں ہیں. بنو اسماعیل کو اللہ اس طرح کی باتوں سے بچائے، اس طرح کے کفر اور عصیان سے بچائے کہ ہم اللہ کے ساتھ دشمنی میں لیں، اس کے فرشتوں سے لے لیں، اس کے رسولوں سے لے لیں. یہ اسی قوم کا خاصہ تھا جن کو پہلے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ انی فضلتکم علی العالمین، میں نے تمام جہانوں پر فضیلت عطا کی ہے. لیکن پھر وہ اپنے اس طرح کے کرتوتوں سے، اس طرح کی کج بحثیوں سے وہ کافرین میں شمار ہو گئے، اس طرح کی باتوں کا انکار کر کے. اور پھر اللہ نے آخر میں اعلان کیا فإن اللہ عدو للکافرین، بے شک اللہ کافروں کا دشمن ہے. وما علینا الا البلاغ المبین.